सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। आज हम सबक नंबर 42 पढ़ेंगे। तवाबे के 2-3 सबक हो चुके हैं पहले, अत्फ़ बयान हो चुका है और ताकीद हो चुकी है और साथ में सिफ्त का बयान हो चुका है। और आज हम मुबदल मिन और बदल पढ़ेंगे। बड़ा इंटरेस्टिंग सबक है। उमूमन हम बोलते हैं ना, हज़रत अल्लामा मौलाना कारी फ़लाँ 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 जनाब फ़लाँ साहब, तो नाम से पहले जो अल्फाज बोले जाते हैं उनको उमूमन मुबदल मिन्हु कहते हैं। तो मुबदल मिन्हु एक होता है मुबदल मिन्हु और एक होता है बदल। तो बदल की तारीफ, बदल वो ताबे है जो खुद मकसूद बिन निस्बत हो। बदल वो ताबे है जो खुद मकसूद बिन निस्बत हो। असल मकसद उसी को बोलना होता है। जो पहले अल्फाज होते हैं, ठीक है, जो मुबदल मिन्हु होते हैं वो बतौर तमहीद आते हैं। तो इसका मतबू बतौर तमहीद आया हो, तो बाद में आने वाला जो बदल है वो मकसूद बिन निस्बत हो खुद। जैसे जा सुल्तान महमूद, सुल्तान महमूद आया। अब सुल्तान ये वजाहत के लिए, वरना असल मकसद महमूद के आने का बताना था। इसमें आने की असल निस्बत महमूद की तरफ है जो कि बदल है, और सुल्तान महज तमहीदन लाया गया है। मतबू को मुबदल मिन्हु और ताबे को क्या बोलते हैं? बदल। बदल की हैं टोटल 4 किस्में: बदले कुल, बदले बाद, बदले इस्तेमाल, बदले गलत। बदले कुल की तारीफ क्या है? जब बदल और मुबदल मिन्हु दोनों का मदलूल एक हो, यानी बदल से भी वही मुराद हो जो मुबदल मिन्हु से मुराद, और मुबदल मिन्हु से वही मुराद हो जो बदल से मुराद, दोनों का मदलूल एक हो, तो ऐसे बदल को बदले कुल कहते हैं। जैसे जा ज़ैदुन सदीक़ु का, जा ज़ैदुन सदीक़ु, जैद आया तेरा दोस्त, यानी जो तेरा दोस्त है जैद वो आया। तो अब जैद और सदीक़ु का, ये दोनों का मदलूल एक ही है। सदीक़ु का से मुराद तेरा दोस्त वो ही है, ठीक है, सर के बालों से लेकर पाँव के तलवों तक, और जैद जैद वो तेरा दोस्त। बदले बाद की तारीफ, जब बदल का मदलूल, जब बदल का मदलूल मुबदल मिन्हु के मदलूल का बाज हो, यानी मुबदल मिन्हु का मदलूल जो है उसके किसी हिस्से पर दलालत करे बदल, ठीक है, तो ऐसे बदल को बदले बाज कहते हैं। जैसे अकलतुल बतीखा था सुलुसा, मैंने खरबूजे का तीसरा हिस्सा खाया। अब सुलुसहा का जो मदलूल है वो मुबदल मिन्हु का बाज है, यानी पूरा मुबदल मिन्हु, बतीखा मतलब पूरा तरबूज है और खरबूजा है, तो खरबूजे के 3 हिस्से कर लिए जाएं, तो तीसरा हिस्सा जो है उस पर बदल दलालत कर रहा है, वो बदल का मदलूल है, लिहाजा ये बदले बाज हुआ। बदले इस्तेमाल, जब बदल मुबदल मिन्हु का ना कुल हो और ना जुज, बदल मुबदल मिन्हु का ना कुल हो और ना जुज, बल्कि उसका मुबदल मिन्हु से कुछ ताल्लुक हो, रिश्तेदारी हो, नाता हो। जैसे बाहर आनी उमरु अदलुहु, मुझे हैरान किया उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने, अदलुहु उसकी अदल ने। अब हज़रत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला मतबू हैं बतौर तमहीद है, ठीक है, वजाहत के लिए है, और अदलुहु ये इसका बदल है, लेकिन बदले कुल नहीं है, बदले बाज भी नहीं है, बल्कि बदले इस्तेमाल है। अदल का फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु से एक ताल्लुक़ है, ये उमर फारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक वस्फ़ है, ये आपकी सिफत थी। तो बदले गलत, जब मुबदल मिन्हु को गलती से जिक्र किया जाए, मुबदल मिन्हु को गलती से जिक्र किया जाए, फिर उस गलती के इजाले के लिए जो बदल आता है उसे बदले गलत कहते हैं। जिसे बताना था कि मैंने रबड़ ख़रीदा है, तो मुंह से निकल गया इश्तरैतुल बर्राया, मैंने शार्पनर ख़रीदा, अलमहाता, नहीं मैंने रबड़ ख़रीदा है। तो अब 2 चीज़ें बिल्कुल अपोजिट आ गई हैं। इश्तरैतु के बाद 2 चीज़ें हैं। अब अगर वाव होती तो मतलब होता कि बर्राया भी ख़रीदा, यानी रबड़ भी ख़रीदा है और शार्पनर भी ख़रीदा है, लेकिन दोनों में एक के बाद दूसरे को बिल्कुल अपोजिट जिक्र किया, तो मतलब पहले वाला बदले गलत मुबदल मिन्हु है और दूसरे वाला बदले गलत है। नहीं कि बदले गलत क्यों लाया जाता है, इसकी वजाहत करते हुए बताते हैं कि बदले गलत में मतबू को तमहीद के तौर पर आमदन जिक्र नहीं किया जाता, बल्कि वैसे मुँह से निकल जाता है सावन, ठीक है, उसको दुरुस्त करने के लिए फिर बदल लाया जाता है। फिर वो कायदा बयान करते हैं कि मुबदल मिन और बदल में तारीफ़ और तनकीर के एतबार से मुताबिकत ज़रूरी नहीं, लिहाजा ऐसा हो सकता है कि मुबदल मिन मारफा और बदल नकरा हो। जैसे जा ज़ैदुन गुलामुल लका, ठीक है, या इसका उलट हो जाए,
یہ زید مبدل منہ معرفہ اور غلام اللہ کا یہ نکرہ. جاء غلام اللہ کا زید، غلام اللہ کا یہ مبدل منہ اور زید بدل ہے. دونوں نکرہ بھی ہو سکتے ہیں. خیر، مبدل منہ اور بدل دونوں اس میں ظاہر بھی ہو سکتے ہیں جیسے اوپر مثالیں گزری، اور اس میں ضمیر بھی ہو سکتے ہیں جیسے زید ضربتہ ایاہ. اب ہو ضمیر یہ مبدل منہ اور ایاہ اس کا بدل ہے. مبدل منہ بدل مان کر یہ مفعول بھی بنے گا. یا ایک اس میں ظاہر اور دوسرا ضمیر ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے. مررت بہ زیدن، اب ہی ضمیر جو مبدل منہ اور زیدن اس کا بدل ہے، تو مبدل منہ اور بدل مل کر یہ با حرف جر کا مجرور بنے گا. ضمیر متکلم اور مخاطب، ضمیر متکلم اور ضمیر مخاطب کا بدل کل نہیں آتا، کیونکہ یہ خود ضمیریں جو ہے نا بڑی واضح ہوتی ہیں. لہٰذا یہ کہنا درست نہیں ہے مررت بی بزید، یعنی زید اپنا نام لے کے تو میرے پاس سے، مررت بی بزید کہ تو میرے پاس سے گزرا زید، یعنی زید اپنا نام لے. ایسا ضروری نہیں، کیونکہ یہ ضمیریں خود اتنی واضح ہوتی ہیں کہ ان کا بدلے کل لانے کی ضرورت نہیں ہوتی. ہاں بدلے بعد آ سکتا ہے، جیسے اشتریت کا نصف کا، میں نے تیرا آدھا حصہ خریدا، ٹھیک ہے. یا او اشتریتنی نصفی، تو نے میرا آدھا حصہ خریدا، مجھے آدھے کو خریدا، تو یہ ٹھیک ہے. بدلے بعد آ سکتا ہے بدلے کو، تو مطلب ضمیروں کا بدل آ سکتا ہے، لیکن بدلے واحد متکلم کے ضمیر اور یا جمع متکلم کے ضمیر یا حاضر کی جو ضمیریں ہیں ان کا بدلے کل نہیں آتا. معرفہ کا بدل نکرہ کے لیے، معرفہ کا بدل نکرہ لانے کے لیے نکرہ کی صفت لانا ضروری. معرفہ کا بدل جب نکرہ لانا ہو، ٹھیک ہے، تو اس کی صفت لانا ضروری. جیسے مررت بزید رجل عالم، اب زید جو ہے یہ مبدل منہ ہے اور رجل عالم یہ اس کا بدل ہے. تو بالناسیتی، ناسیت کاذبۃ، بدل بعض اور بدل اشتمال دونوں ایک ایسی ضمیر کی طرف مضاف ہوتے ہیں. بدل بعض اور بدل اشتمال دونوں ایک ایسی ضمیر کی طرف مضاف ہوتے ہیں جو مبدل منہ کی طرف لوٹتی ہے، کیونکہ بعض تو اسی کا ہوگا نا جس کی طرف ضمیر لوٹے گی پھر، اور تعلق بھی تبھی قائم ہوگا جب ضمیر موجود ہوگی. اچھا، جیسے عالج الطبیب المریض رأسہ، طبیب نے مریض کے سر کا علاج کیا. عالج الطبیب المریض رأسہ، اب ہو ضمیر کس کی طرف لوٹے گی؟ جب مبدل منہ کی طرف لوٹے گی تو پتہ چلے گا اس کے سر. اب ایسا تو نہیں ہے کہ اس نے اپنے سر کا علاج کر لیا. تو اسم سے فعل، فعل سے جملہ، جملے سے بدل بنتا ہے، اور کبھی کبھی جملہ مفرد سے بھی بدل بن جاتا ہے. اچھا، یہ جو اسباق اب ہم پڑھ رہے ہیں ان میں سے عموماً اسباق وہ ہوں گے جو کبھی کبھار آپ کے کام آئیں گے، کبھی کبھار ان کے بارے میں آپ کو غور و فکر کرنا پڑے گا. بس جب اس کی کوئی بات آپ کے سامنے آئے گی بدل کی، کہ کوئی آپ کو بول دے یہ بدل ہے، تو پھر آپ کو یہ کنفرم ہونا چاہیے کہ بدل کا ہم نے سبق پڑھا ہے. تو مطلب سبق پڑھتے ہوئے اب آپ کے ذہن میں اس طرح نہ آ رہا ہو جس طرح اسم فعل حرف بیٹھ گئے، تو آپ پریشان ہوتے پھر یار پتہ نہیں کیسے یاد کریں گے، کیا چیز ہے یہ. ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے، بس آپ آسانی سے اس کو یاد کیجئے، اور جب وقت پڑے تو اس وقت آپ کے ذہن میں یہ باتیں ہونی چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کے لیے دین اسلام کو سمجھنا آسان فرمائے. آمین بجاہ نبی.